अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल इनसाइड के साथ मैं हूं मोहम्मद ज़रीफ़ और मेरे साथ मौजूद हैं राना उस्मान। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे 2 ब्रिगेडियर और 1 कर्नल की गिरफ़्तारी पर। उसके अलावा रात भर अहम तरीन जगह पर GHQ पर क्या मीटिंग होती रही और आसिम मुनीर ने बहुत बड़ा फ़ैसला कर लिया है। जनरल आसिम मुनीर ने एक बहुत बड़ा फ़ैसला किया। उसके अलावा जनरल फैज़ के जो है अचानक उनको बरी किया और एकदम फिर उन्हें गिरफ़्तार किया गया। और जो जनरल बाजवा है उनकी गिरफ़्तारी से मुतल्लिक भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। राना उस्मान, सबसे प्रोग्राम शुरू करने से पहले हम अपने सब्सक्राइबर से कहेंगे कि जो हमारे देखने वाले हैं जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है उन सब का शुक्रिया कि वो अपना फीडबैक हमें दें, और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हम उनसे कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो बेल आइकन का बटन है उसे क्लिक कर लें ताकि हमारी आइंदा आने वाली हर वीडियो आपको मिल सके। राना उस्मान साहब, मुल्क में जो है वो क्या होने जा रहा है कि पहले जनरल फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी होती है और जनरल फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी के बाद अब जो है वो 2 ब्रिगेडियर और 1 कर्नल की गिरफ़्तारी है। जो नाम शो हुए हैं ISPR की जानिब से वो भी आपको मालूम है और हमें ज़राए से जो नाम मिला है, एक नाम में थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा है, लेकिन हम जो ISPR ने दिया है वो ज़्यादा मोतबर ख़बर है बजाय इसके कि जो ज़राए से हमारे पास है। तो राना साहब, क्या होने जा रहा है? देखें, पाकिस्तान की तारीख़ में सबसे मुश्किल दौर जो है उसको कहा जा सकता है कि इस दौर में पहली दफ़ा हुआ है कि इस्टैब्लिशमेंट अपने ही अफसरान के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई करने जा रही है। और देखिए, जिसमें जनरल फैज़ हमीद जो हैं, क्योंकि DG ISI रहे हैं, वो साबिक DG ISI थे, उनके साथ ब्रिगेडियर थे, उनके साथ कर्नल थे, उनकी भी इन्वेस्टिगेशन हो रही है। आज कईयों के नाम भी जो हैं वो ISPR की जानिब से दिए गए हैं और मज़ीद भी जो अफसरान हैं और एहलकार जो उनके साथ ड्यूटी देते रहे या फिर सहूलत कारी करते रहे, उनके हवाले से भी इन्वेस्टिगेशन जो हैं वो की जा रही हैं। दूसरी जानिब आपने ये देखा कि जो अडियाला जेल के अफसरान थे साबिक, जिसमें डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जेल, उनको भी जो है गिरफ़्तार किया गया है, उनसे भी इन्वेस्टिगेशन की है। लेकिन आज आपने ये एक मुनफरिद चीज़ देखी होगी कि ISPR की जानिब से वो जो चीज़ जारी की गई जिसमें दिखाया गया कि आर्मी चीफ़ जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो पुराने जो साबिक आर्मी चीफ जो हैं, हाँ, साबिक जो अफसरान थे उनसे मिल रहे थे, लेकिन उनमें जनरल बाजवा नहीं मौजूद थे। क्या जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होने जा रही है? क्या नवाज शरीफ जो हैं वो जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने पर ज़िद पे हैं कि वो उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई करें क्योंकि उन्होंने उनकी हुकूमत गिराई? क्योंकि अगर जनरल फैज़ हमीद कुछ भी नहीं कर सकते जब तक आर्मी चीफ़ का हुक्म ना हो, तो आपको क्या लगता है सर? राना उस्मान, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो अपने नाज़रीन को बताएंगे कि जनरल फैज़ हमीद को जो है वो काफ़ी अर्सा पहले फ़ौज ने ज़राए के मुताबिक अपनी तहवील में लिया था, उनसे पूछ गुछ की थी और उनको छोड़ दिया था। और ये जो गिरफ़्तारी हुई है ये एकदम अचानक फिर गिरफ़्तारी हुई है और इस बार अब उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया है। ज़राए के मुताबिक रावलपिंडी में एक जगह है जहाँ पर उन्हें रखा गया है और वो बड़े परेशान हैं। जनरल फैज़ हमीद इस वक्त बड़े परेशान, लेकिन इस तमाम तर सूरत-ए-हाल में वो ख़ासे परेशान हैं क्योंकि लेकिन इमरान खान के बयान के हवाले से भी तो बताया ना कि इमरान खान ने उनके बारे में क्या कहा? इमरान खान ने तो ये कहा कि जी वो एक फ़ौज का सासा है और उन्हें ज़ाया किया गया, और उनका ये कहना था कि उसको अगर सज़ा देनी तो मेरा उससे कोई ताल्लुक़ नहीं, ये फ़ौज का एक इंटरनल मामला है। हम अपने आज की जो मौज़ू की तरफ दोबारा आएंगे कि राना उस्मान साहब, ये अब देखें कि सूरत-ए-हाल सामने इस तरह आती जा रही है कि गिरफ़्तारियाँ हो रही हैं और ये न सिर्फ यहाँ पर सिलसिला गिरफ़्तारियों को रुकेगा नहीं। ज़राए के मुताबिक जो ये जो थे अपना जो ब्रिगेडियर थे, ये 2 ब्रिगेडियर जो हैं इनका चकवाल से ताल्लुक़ था। जो आम अफसर हैं ये दोनों जनरल फैज़ हमीद के इंतहाई करीबी साथी थे। अब इन पर ये चीज़ें भी सामने आ रही हैं कि जी इमरान खान के साथ ये रवाबित में थे और इमरान खान के का जो पैगाम होता था जनरल फैज़ का प्रोग्राम जो पैगाम होता था वो इमरान खान तक पहुंचाते थे। लेकिन एक चीज़ और भी है कि टॉप सिटी में भी इनका नाम आ रहा है। ये बताया जा रहा है, ये बात की जा रही है कि इन पर यह भी इल्ज़ाम है कि मुबैना तौर पर इन्होंने 4 करोड़ रुपए टॉप सिटी के मालिकान को मजबूर किया कि आपने 4 करोड़ रुपए जो हैं वो देने हैं जनरल फैज़ हमीद को। इस हवाले से भी जो है वो चीज़ें सामने आ रही हैं और
صورتحال خاصی گمبھیر ہے. جنرل باجوہ پر بھی جو آپ بات کر رہے تھے کہ جنرل باجوہ کے خلاف کارروائی ہوگی یا نہیں ہوگی، اس حوالے سے ہم گفتگو کر رہے تھے، لیکن اب لگتا ہے کہ جنرل فیض حمید کے بعد جنرل باجوہ کے خلاف بھی کوئی نہ کوئی کارروائی ہو سکتی ہے، کیونکہ آج کا جو اہم ترین میٹنگ تھی اس آرمی چیف کی، اس میں سابق آرمی چیف ہمیں اشفاق پرویز کیانی دکھائی دیے، سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف دکھائی دیے، اس کے علاوہ عام ترین سیٹوں پر موجود جو افسران تھے، جو سینئر سیاستدان ہیں جنہیں ایکس مین کہا جاتا ہے، وہ موجود تھے بڑی تعداد میں. لیکن اس تقریب میں جو ہے وہ جنرل باجوہ موجود نہیں تھے. اور بات جو آپ نے بتائی میں اس کی تصدیق کروں گا کہ نواز شریف اور مریم نواز جو ہیں وہ جنرل باجوہ کے حوالے سے خاصا سخت موقف جو ہے وہ رکھتے ہیں دونوں، اور ان کا کہنا ہے کہ ہماری حکومت جو گرائی گئی تھی اس میں یہی شامل ہیں. جبکہ رانا عثمان آپ کو ایک ثاقب نثار صاحب کے خلاف بھی کارروائی کا بتایا جا رہا ہے. بڑی خبر آپ کو بتاؤں کہ ثاقب نثار کے خلاف بھی کارروائی ہونے جائے گی. ثاقب نثار اس وقت ملک سے باہر ہیں اور انہوں نے کچھ میڈیا سے بات بھی کی. انہوں نے کہا گیا کہ جی میرے حوالے سے سوشل میڈیا پہ من گھڑت باتیں کی جا رہی ہیں. تو ان کے حوالے سے باتیں یہی ہیں کہ اگر وہ پاکستان میں ہوں گے تو ان کے خلاف بھی کوئی نہ کوئی کارروائی جو ہے کی جائے گی. اور جو پاکستان میں جو معتبر شخصیات ہیں، دو اعلیٰ شخصیات جو عام ترین عہدوں پر ہیں، ہو سکتا ہے کہ ان دونوں کے ٹینور کو بڑھایا جائے، کیونکہ حکومت ان کی کارکردگی سے خوش ہے، مطمئن ہے. حکومت ان کے ٹینور میں اضافہ کرنا چاہتی ہے. حکومت چاہتی ہے کہ وہ جو پاور کے جو سب سے بڑے افسر ہیں، جن کے پاس تمام طاقت ہے، پاور ہے، ان کے دورانیوں کو بھی جو ہے وہ 3 سال بڑھایا جائے، کیونکہ حکومت ان کے کارکردگی سے خوش ہے. دوسری جانب وہ قوت جو فیصلے کرتی ہے ملک میں عام ترین، ان کی کارکردگی سے بھی حکومت جو ہے وہ خوش ہے، اور ان کی بھی حکومت خوش ہے. اور تمام تر جو باتیں ہیں آپ خود سمجھ جائیں جو ہم کہنا چاہ رہے ہیں. اور اب جو ہے وہ معاملات جو ہے خاصے گمبھیر ہوتے جا رہے ہیں. اور گرفتاریاں آپ کو ہم بتانے جا رہے ہیں کہ یہی جو گرفتاریاں ہیں رانا صاحب، یہی گرفتاریاں نہیں تھیں، اب جو مزید گرفتاریاں ہیں ان کا بھی اقدام ہے. اور ذرائع کے مطابق تقریباً 100 لوگ ایسے ہیں مختلف سیکیورٹی اداروں میں، لیکن سروس یا حاضر سروس، ان کے حوالے سے جو ہے وہ ہے. اور جی ایچ کیو میں بھی اہم ترین میٹنگز ہوئی ہیں ملک کی سلامتی کے حوالے سے. اور ان میٹنگز میں یہ جو ہے وہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو آرمی چیف ہیں انہوں نے کہا ہے کہ اب بہت ہو گیا، کسی کو اب چھوڑا نہیں جائے گا. کیونکہ پہلے ایک بات ہوتی تھی کہ سویلین کے خلاف کارروائی ہوگی تو وردی والے کے خلاف نہیں ہوگی. اب میں آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں عام ترین کہ جو آرمی چیف ہیں انہوں نے کہا ہے کہ جی اب کسی قسم کا کوئی فرق نہ رکھا جائے. اب جو ہے وہ کاروائیاں جو ہے وہ نہیں، بالکل جی کاروائیاں ہونی چاہیے، کاروائیاں بلا تفریق ہونی چاہیے، اور ان سب کے خلاف ہونا چاہیے جنہوں نے آئین کی خلاف ورزی کی، جنہوں نے آئین میں مداخلت کی، جنہوں نے عدالتی فیصلوں میں مداخلت کی، جنہوں نے سیاسی معاملات میں مداخلت کی، سب کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہونی چاہیے. ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے آپ کو اہم ترین جو انفارمیشن ہے جو ٹیلی ویژن پر یا دیگر ذرائع پر آپ کو دینا ممکن نہیں، وہ اپنے یوٹیوب چینل کے ذریعے سے ہم نے آپ تک پہنچائی کہ اب جو معاملات ہیں وہ جو ہیں وہ خاصے جو ہیں وہ خراب ہوتے جا رہے ہیں. اور اہم ترین جگہوں پر اہم ترین میٹنگز ہو رہی ہیں، جو بڑے افسران ہیں سخت غصے میں دکھائی دیتے ہیں. 2 بریگیڈیئر ایک کرنل کے بعد مزید ریکارڈ بنایا ہوا تھا ظریف. یہ جو انویسٹیگیشن سامنے آئی ہیں اس میں یہ پتہ لگا ہے کہ یہ تمام لوگوں کا پہلے سے ریکارڈ موجود تھا، اور ان سے ایک دفعہ جو پوچھ گچھ ہے وہ کی جا چکی ہے. جن لوگوں کی گرفتاریاں ہوئی، جیسے کہ جنرل فیض حمید کی گرفتاری ہوئی ہے، ان سے انویسٹیگیشن ایک دفعہ کی جا چکی ہے. اس کے بعد ان کو دوبارہ جیسے کہ آپ نے بری ہوئے، اور اس کے بعد دوبارہ مطلب ایک دفعہ چھوڑا گیا اور دوبارہ ان کو گرفتار حراست میں لیا گیا. اور اسی طرح بریگیڈیئر اور کرنل جو گرفتار ہوئے ہیں ان سے بھی انویسٹیگیشن کی گئی، ان سے کوئی سوالات کیے گئے. وہ جب سوالات کے جوابات دینے میں کامیاب نہیں ہوئے، ان کے بعد ان کو بہرحال ہواؤں کا رخ تبدیل ہوتا جا رہا ہے. اور بہت شکریہ رانا عثمان اور محمد ظریف کو. دیجیے گا اجازت آج کے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.